अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। खबरों के पहले नशरिए के साथ मैं हूं उबैद ताहिर। पेश खिदमत हैं इस वक्त की अहम सुर्खियां। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मुसल्लह अफवाज और वजारत दाखिला के आला अफसरान के एजाज़ में कल शाम इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया। कतरी काबीना ने कहा है कि कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद जारी रखा जाएगा। यमन के सदर अब्दुर्रब्बुहु मंसूर हादी ने मुल्क के नायब सदर अली मोहसिन अल अहमर को उनके ओहदे से हटा दिया है और 7 अफराद पर मुश्तमिल सदारती कौंसिल बनाने का ऐलान किया है। और यूक्रेन के सदर ने मगरबी मुल्कों से मुतालबा किया है कि वो रूस की पेट्रोल बरामदात पर पाबंदी लगाएं। उन्होंने कहा कि वो रूस के बैंकों पर भी पाबंदी का मुतालबा करते रहेंगे। और अब पेश खिदमत है उर्दू रेडियो कतर FM 107 से आज का पहला मुफस्सल नशरिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी ने मुसल्लह अफवाज, वजारत दाखिला और मुख्तलिफ सिक्योरिटी इदारों के आला अफसरान के एजाज़ में कल शाम दीवान अमीरी में इफ्तार पार्टी का एहतमाम किया। साहिब सुमो अमीर के ज़ाती नुमाइंदे शेख जासिम बिन हमद आल थानी और वज़ीर आज़म व वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी और मुतादिद शयूख ने इफ्तार पार्टी में शिरकत की। साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी को जापान के वज़ीर आज़म जनाब फोमियो किशिदा की जानिब से एक टेलीफोन कॉल मौसूल हुई, जिसके दौरान दोनों मुल्कों के दरमियान कायम ताल्लुकात और उनको मुस्तहकम करने के ज़राए के अलावा मुश्तरका दिलचस्पी के मुतअद्दिद इलाक़ाई और आलमी उमूर पर तबादला ख्याल किया गया। वज़ीर आज़म और वज़ीर दाखिला शेख खालिद बिन खलीफा बिन अब्दुल अज़ीज़ आल थानी की सदारत में कल काबीना का हफ्तेवार मामूल का इजलास बुलाया गया, जिसके दौरान वज़ीर सेहत डॉक्टर हनान मोहम्मद अल कुवारी ने कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के हवाले से ताज़ा तरीन सूरत हाल पर अपनी रिपोर्ट पेश की। काबीना ने इस रिपोर्ट की रोशनी में फैसला किया कि मुल्क में नाफिज एहतियाती तदाबीर पर अमल दरामद जारी रखा जाएगा। बाद-अज़ां काबीना ने एजेंडे पर दर्ज दीगर मौज़ूआत का जायजा लिया और उनके मुतालिक मुनासिब फैसले सादिर किए। वज़ीर तिजारत व सनअत शेख मोहम्मद बिन हमद बिन कासिम आल थानी ने कहा है कि कतर साहिब सुमो अमीर शेख तमीम बिन हमद आल थानी की जानिब से बताए गए रास्ते पर मजबूत और पुरएतमाद कदमों के साथ सन 2030 के कौमी विजन के हुसूल के लिए आगे बढ़ रहा है। उन्होंने कहा कि कतर का आज़म है कि वो तमाम शोबों में आला तरीन मेयारों के साथ ऐसी ताकतवर तरक्याती बुनियादों पर खड़ा होगा जो उसकी खित्ते की अहम तिजारती और इक़्तिसादी दारुल-हुकूमत की हैसियत को और मजबूत करेंगी। रियासत कतर ने अपील की है कि बिलखुसूस तनाज़ात वाले इलाक़ों में विरसे और तालीम का तहफ़्फ़ुज़ किया जाए और अक़वाम मुत्तहिदा के इदारे यूनेस्को के तमाम बैनुल अक़वामी मुआहिदों का पासो लिहाज किया जाए। यूनेस्को में कतर के मुस्तक़िल नुमाइंदे डॉक्टर नासिर बिन हमद अल हंजाब ने कहा कि कतर तमाम चैलेंजों का मुकाबला करने के लिए यूनेस्को के साथ खड़ा है। एजुकेशन अबव ऑल या तालीम सबसे बाला नामी कतरी इदारे ने अपने मकामी और बैनुल अक़वामी तालीमी प्रोग्रामों की माली सपोर्ट के लिए रमज़ान कैंपेन का आगाज़ कर दिया है। इस साल कैंपेन का स्लोगन है बेहतर मुस्तक़बिल की खातिर तालीम के लिए चंदा दें। इदारा अपने तालीमी प्रोग्रामों के ज़रिए दुनिया भर में गरीब और तालीम से महरूम बच्चों को एक मौका फराहम करता है ताकि उनके और उनके घर वालों और सोसाइटीज़ के लिए बेहतर मुस्तक़बिल पैदा किया जा सके। यमन के सदर जनाब अब्दुर्रब्बुहु मंसूर हादी ने मुल्क के नायब सदर जनाब अली मोहसिन अल अहमर को उनके ओहदे से बरतरफ कर दिया है। यमनी सदर ने 7 अरकान पर मुश्तमिल एक सदारती कौंसिल तश्कील देते हुए अपने तमाम इख्तियारात इस कौंसिल को मुंतकिल करने का ऐलान किया है।
یمنی صدر نے ملک کے مختلف طبقوں سے تعلق رکھنے والے 50 ممبران پر مشتمل ایک مشاورتی بورڈ کی تشکیل کا بھی اعلان کیا ہے جو صدارتی کونسل کی سپورٹ کرے گا اور تمام قومی قوتوں کو متحد کرنے، ریاستی اداروں کو بحال کرنے اور یمن کی عرب دنیا کے ساتھ نسبت کو مضبوط کرنے کے لیے کام کرے گا۔ یہ خبریں آپ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے سن رہے ہیں۔ تونس کے صدر جناب قیس سعید نے اعلان کیا ہے کہ آئندہ ماہ دسمبر میں مجوزہ پارلیمانی انتخابات 2 مرحلوں پر مشتمل ہوں گے اور یہ انتخابات انفرادی نظام کے تحت ہوں گے۔ انہوں نے ایک بار پھر اس اعلان کو دہرایا کہ تونس کے داخلی معاملات میں بیرونی مداخلت قابل قبول نہیں ہے۔ سوڈان میں سیکورٹی فورسز نے دارالحکومت الخرطوم میں فوجی کمانڈر عبدالفتاح البرہان کے فوجی انقلاب کے خلاف مظاہرہ کرنے والوں کو منتشر کرنے کے لیے آنسو گیس کے گولوں کا استعمال کیا۔ مظاہرین 3 سال قبل سابق صدر عمر حسن البشیر کے خلاف شروع کیے گئے عوامی دھرنے کی یاد تازہ کر رہے تھے۔ سوڈان کے ڈاکٹروں کی مرکزی کمیٹی نے اعلان کیا ہے کہ مظاہرے میں شامل ایک شخص گولی لگنے سے مارا گیا ہے۔ یوکرین کے صدر جناب ولودیمیر زیلنسکی نے مغربی ملکوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ روس کی پیٹرول برآمدات پر پابندی لگانے پر متفق ہو جائیں۔ انہوں نے کہا کہ اس سلسلے میں ناکامی کا نتیجہ یوکرین کے عوام کی موت ہے۔ مسٹر زیلنسکی نے مزید کہا کہ وہ روسی بینکوں پر پابندی لگانے کا مطالبہ بھی کرتے رہیں گے۔ اسی دوران میں امریکہ، یورپی یونین اور G7 نے اعلان کیا ہے کہ وہ ماسکو پر نئی پابندیاں لگائیں گے جن کے ذریعے کوئلے اور پیٹرول کی صنعتوں کو نشانہ بنایا جائے گا۔ ایک طرف جہاں روس پر پابندیوں کا سلسلہ جاری ہے، وہیں دوسری جانب مغربی ممالک مختلف بہانوں سے روسی سفارتکاروں کو ملک بدر کر رہے ہیں۔ امریکی صدر جناب جو بائیڈن نے کہا ہے کہ روس اپنے مقاصد کو حاصل کرنے میں ناکام ہو گیا ہے اور وہ یوکرین کے دارالحکومت کییو پر قبضہ نہیں کر سکا۔ انہوں نے کہا کہ امریکہ یوکرین کو سیلف ڈیفنس کے لیے اسلحہ فراہم کرے گا۔ صدر جو بائیڈن نے مزید کہا کہ وہ ایک ایسے آرڈر پر دستخط کرنے والے ہیں جس کے نتیجے میں روس میں امریکی سرمایہ کاری پر پابندی لگا دی جائے گی۔ انہوں نے کہا کہ اب تک 600 امریکی کمپنیاں روس سے نکل چکی ہیں۔ روس یوکرین جنگ سے آنے والی خبروں میں روس کی وزارت دفاع نے اعلان کیا ہے کہ اس نے خارکیو نامی علاقے میں یوکرین کے ایک فوجی اڈے کو تباہ کر دیا ہے جہاں ایندھن اسٹور کیا جاتا تھا، جبکہ یوکرین ریلوے نے اعلان کیا ہے کہ ایک ریلوے اسٹیشن پر 3 میزائل لگنے سے متعدد افراد زخمی ہو گئے ہیں اور اسٹیشن کی عمارتوں کو نقصان پہنچا ہے۔ آج کا پہلا نشریہ ختم ہونے سے قبل اس وقت کی اہم سرخیاں ایک مرتبہ پھر سن لیجیے۔ صاحب سمو امیر شیخ تمیم بن حمد آل ثانی نے مسلح افواج اور وزارت داخلہ کے اعلیٰ افسران کے اعزاز میں کل شام افطار پارٹی کا اہتمام کیا۔ قطر کی کیبنٹ نے کہا ہے کہ کورونا وائرس کے پھیلاؤ کو روکنے کے لیے ملک میں نافذ احتیاطی تدابیر پر عمل درآمد جاری رکھا جائے گا۔ یمن کے صدر نے ملک کے نائب صدر علی محسن الاحمر کو ان کے عہدے سے ہٹا دیا ہے اور 7 افراد پر مشتمل صدارتی کونسل بنانے کا اعلان کیا ہے۔ یوکرین کے صدر نے مغربی ملکوں سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ روس کی پیٹرول برآمدات پر پابندی لگائیں۔ انہوں نے کہا کہ وہ روس کے بینکوں پر پابندی کا مطالبہ بھی کرتے رہیں گے۔ اردو ریڈیو قطر FM 107 سے آج کا پہلا مفصل نشریہ اپنے اختتام کو پہنچا۔ عبید طاہر اور تکنیکی معاون محمد حسن سوڈانی کو اجازت دیجیے۔ خدا حافظ۔